बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 8 क्लास आप लोग कैसे? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे, अच्छा पढ़ रहे होंगे। हमने आपकी उर्दू की बुक शुरू की हुई है जिसमें हमने पिछली नशिस्त में अज़ीम सिपहसालार के मशक़ी सवालात कंप्लीट कर लिए थे और ये मैंने डिस्क्रिप्शंस में दे चुकी हूँ, उससे आप सर्च कर लीजिएगा। आज हम सबक नंबर 5 चुगलखोर की रीडिंग और उसके इजाफ़ी सवालात फिर अल्फाज मायने भी करेंगे। सोचें और बताएं में उन्होंने 2 सवाल दिए हैं और ये क्या सवाल हैं? गीबत से क्या मुराद है? गीबत से मुराद बेटा चुगलखोरी है, चुगली खाना, किसी की पीठ पीछे बात करने को हम गीबत कहते हैं। चुगलखोर के चंद नुकसानात बताएं। चुगलखोरी के चंद नुकसानात ये हैं कि जब हम किसी की पीठ पीछे बात करेंगे तो ये बहुत बड़ा गुनाह है और इसको अल्लाह ताला ने इसके बारे में ममानत की है। और जब हम किसी के पीठ पीछे उसकी बात करेंगे तो जब वो राज अफ़शा हो जाएगा तो फिर इस तरह हमें झूठ की भी आदत पड़ जाएगी और हम झूठ बोलना शुरू कर देंगे और अगर झूठ साबित नहीं होगा तो हमें गाली गलोच करने की भी आदत पड़ जाएगी और फिर चोरी करने की भी आदत पड़ सकती है अपनी जो ये चुगली है उसको छुपाने के लिए। इस तरह के और बहुत से नुकसानात हैं। क्या आप जानते हैं कि गीबत से क्या मुराद है? किसी की पीठ पीछे इसका इस तरह ज़िक्र करना कि उसके सामने ऐसा किया जाए तो उसे बुरा लगे, खुद वो बात उस शख्स में मौजूद ही क्यों ना हो, लेकिन अगर किसी से ऐसी बात मंसूब की जाए जो इसमें मौजूद ही ना हो तो इसे बहतान कहते हैं, जो गीबत से भी बड़ा गुनाह है। यानी अगर हम किसी के बारे में कोई ऐसी बात करते हैं जो उसमें है ही नहीं तो वो बहतान उसको कहेंगे हम। चुगलखोर का आम फहम मतलब ये है कि लगाई बुझाई करना, यानी एक शख्स की बात को दूसरे तक पहुंचाना और बाहम इख्तलाफात पैदा करना। अहादीस मुबारका में इस किस्म के गुनाहों की बिना पर अमाल के ज़ाया होने का जिक्र है। चुगलखोर हमारा सबक आज का है। सबक पढ़ने से पहले हम तलफ़्फ़ुज़ देख लेते हैं। चुगलखोर, चुगली, तनख़्वाह और नमकीन और रूहानुसा। बच्चों, सबक शुरू करने से पहले सबक नंबर 5 चुगलखोर अल्फाज के मायने लिखें। अल्फाज और मायने। चुगलखोर गीबत करने वाला, चुगली गीबत कोड़ी कोड़ा का मर्ज़ और रूहानुसा रोने जैसी कैफियत होना। छाछ लस्सी को कहते हैं। जंगेरी रोटी रखने वाला, तिनकों से बना हुआ बड़ा ठाल और ललकार सख्त आवाज़ जिससे रोब तारी हो। इसके अलावा बच्चों सबक के दौरान जो भी ये मुश्किल अल्फाज आएंगे वो बता दिए। चुगलखोर। अब सबक की रीडिंग करते हैं। अगले वक्तों की बात है कि किसी गांव में एक चुगलखोर रहता था। दूसरों की चुगली खाना और एक की बात दूसरे से करना इसकी आदत थी और लाख कोशिश के बावजूद वो अपनी आदतों को ना छोड़ सका था। दरअसल वो अपनी आदत से मजबूर था और इसी आदत की वजह से उसे अपनी मुलाजमत से भी हाथ धोना पड़े, यानी मुलाजमत से हाथ धोना पड़े, मुलाजमत से भी उसको निकाल दिया गया। चुनाचे अब वो बेकार था। इसे दूसरी मुलाजिम की बथेरी कोशिश की, बहुत ज़्यादा कोशिश की मगर कामयाब ना हो सका। इसने नौकरी और मज़दूरी की सरतोड़ कोशिश की, बहुत ज़्यादा कोशिश शुरू कर दी कि कहीं फाकों की नौबत ना आ जाए, मगर मुसीबत ये थी कि चुगलखोर होने की वजह से इसे कोई भी अपने पास मुलाजिम रखने को तैयार ना था। गांव के तमाम लोग इसकी चुगली करने की आदत के बारे में जानते थे, इसलिए इसे कोई मुंह ना लगाता था, यानी इससे कोई बात ना करता था। आखिर जब वो मुसलसल नाकामियों से तंग आ गया और नौबत फाकों तक आ पहुंची, यानी उसके घर में खाने के लिए कुछ ना होना, फाका उसको कहते हैं, और तो इसने
دل میں سوچا کہ اس گاؤں کو چھوڑ دینا چاہیے اور کہیں اور چل کر قسمت آزمانی چاہیے۔ چنانچہ اس نے تھوڑا بہت ضروری سامان لیا اور گاؤں چھوڑ کر سفر پر روانہ ہو گیا تاکہ کسی دوسرے گاؤں میں یا شہر میں جا کر محنت مزدوری کرتے چلتے چلتے وہ ایک گاؤں میں جا پہنچا۔ یہ گاؤں اس کے لیے نیا تھا، اسے وہاں کوئی نہیں جانتا تھا، اس لیے اسے امید تھی کہ یہاں تو نوکری مل جائے گی۔ لہٰذا وہ ایک کسان کے پاس گیا اور اسے کہا مجھے آپ اپنی ملازمت میں رکھ لیں۔ کسان نے اس سے دریافت کیا تم کیا کام کر سکتی؟ چغل خور نے جواب دیا مجھے کھیتی باڑی کا سارا کام آتا ہے، یہ کام میں اچھی طرح کر سکتا ہوں۔ اتفاق کی بات ہے کہ وہ کسان اکیلا تھا اور کھیتوں کے کام کاج میں اس کا ہاتھ بٹانے والا کوئی نہ تھا۔ اسے ایک ملازم کی ضرورت بھی تھی، اس لیے اس نے سوچا کہ چلو اسے ہی ملازم رکھ لیتا ہے، یہ بھی ضرورت مند ہے اور میرا بھی کام ہلکا ہو جائے گا۔ یہی سوچ کر اس نے چغل خور سے پوچھا اگر میں تمہیں اپنے پاس ملازم رکھ لوں تو تم کیا تنخواہ لوگے؟ اس پر چغل خور نے بڑے اطمینان سے جواب دیا کچھ نہیں، میری کوئی تنخواہ نہیں ہے۔ کسان کو اس کی بات سن کر بڑا تعجب ہوا، بڑی حیرانی ہوا کہ وہ کام بھی کرے گا اور تنخواہ بھی نہیں لے گا، بھلا یہ کیوں کر ہو سکتا ہے؟ اس نے حیرانی سے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جہاں چغل خور کہنے لگا اب مجھے صرف روٹی کپڑا دے دیں اور اس کے ساتھ ایک بات کی اجازت، بس یہی میری تنخواہ ہے۔ کسان پوچھنے لگا کس بات کی اجازت؟ چغل خور بولا آپ مجھے صرف اتنی اجازت دے دیں کہ 6 ماہ بعد آپ کی ایک چغلی کھا لیا کروں۔ چغل خور کی یہ بات تو اپنی جگہ بڑی عجیب تھی، لیکن کسان نے اپنے دل میں سوچا مفت کا نوکر مل رہا ہے، خالی روٹی کپڑے میں کیا برا ہے؟ چنانچہ اس نے سوچا 6 ماہ بعد ایک چغلی کھاتا ہے تو کھا لے، میرا کیا جاتا ہے؟ یہ کسی سے میری چغلی کھا کر میرا کیا بگاڑ لے گا؟ میرے پاس کون سے راز ہیں جو ظاہر ہو جائیں گے؟ لہٰذا اس نے چغل خور سے کہا مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے۔ چنانچہ چغل خور کسان کے پاس ملازم ہو گیا، وہ کام بھی اسی کا کرتا تھا اور اسی کے گھر میں رہتا تھا۔ روزانہ صبح سویرے کسان کے کھیتوں میں چلا جاتا، بیلوں کے لیے چارہ کاٹتا، ہل چلاتا اور گاہی کرتا یعنی گوڈی کرتا اور اس طرح کام میں کسان کا برابر کا ہاتھ بٹاتا۔ دن گزرتے گئے اور کسان کو یہ بات بھی بھول گئی کہ 6 ماہ کے بعد چغل خور نے ایک چغلی کھانے کی اجازت مانگی تھی اور اس نے چغلی کھانے کی اجازت دے دی تھی۔ ادھر چغل خور کسان کے ہاں ملازم ہوئے 6 ماہ بیت چکے تھے، اب اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کسی سے کسان کی چغلی کھائے۔ وہ 6 ماہ سے اب تک اپنی اس عادت پر جبر کیے ہوئے تھا، مگر اب اس معاہدے کی مدت ختم ہونے پر اپنے آپ پر قابو پانا اس کے بس میں نہ رہا تھا۔ چنانچہ وہ ایک دن اب تک ایک عادت سے بالکل مجبور ہو گیا، اب تک اپنی اس عادت پر جبر کیے ہوئے تھے، عادت سے بالکل مجبور ہو گیا تھا اور اس نے سوچا کہ اب چاہے کچھ بھی ہو میں کسان کی چغلی ضرور کھاؤں گا اور اب تو معاہدے کے مطابق میرا حق بھی بنتا ہے۔ ایک روز کسان جب حسب معمول اپنے کھیتوں میں گیا ہوا تھا اور گھر میں اس کی بیوی اکیلی تھی، یہ دیکھ کر چغل خور کی بیوی کے پاس گیا۔ چغل خور کسان کی بیوی کے پاس گیا اور بڑا ہمدرد بنتے ہوئے کہنے لگا اگر تم برا نہ مانو تو میں تم سے ایک بات کہوں؟ کسان کی بیوی بولی ضرور کہو، میں
اس میں برا ماننے کی کیا بات ہے؟ چغل خور اور بھی زیادہ ہمدردی جتاتے ہوئے بڑے رازدانہ انداز میں بولا، دراصل کسان کوڑی ہو گیا ہے۔ اس نے اپنی یہ بیماری اب تک تم سے چھپائے رکھی ہے۔ کوڑی کیا ہو گیا ہے؟ کسان کی بیوی نے چونک کر پوچھا۔ اسے بڑا تعجب ہوا۔ یہ بات اس کے لیے جس قدر نئی تھی، اس سے کچھ زیادہ حیران کن بھی تھی۔ چغل خور نے جب اپنا تیر نشانے پر بیٹھتا دیکھ لیا تو بولا، جب اس کی بات اپنا تیر نشانے پر بیٹھتا ہوا دیکھا کہ اس کی بات جب اس کو لگ گئی، یعنی اس نے اس کی بات مان لی، تو اگر تمہیں یقین نہ آئے تو آزما کے دیکھ لو۔ اب تو کسان کی بیوی بھی سوچ میں پڑ گئی۔ اس نے دل میں سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ ملازم ٹھیک ہی کہہ رہا ہو، بھلا یہ اس کو مجھ سے ایسا جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر اس نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، اگر تم یہ جاننا چاہتی ہو کہ کسان کوڑی ہو گیا ہے یا نہیں تو کسان کے ہاتھ کو دانتوں سے کاٹ کر دیکھ سکتی ہو۔ اگر تمہیں اس کا ہاتھ نمکین محسوس ہو تو سمجھ لینا کہ میں سچ کہہ رہا ہوں۔ کسان کی بیوی کو چغل خور کی یہ تجویز پسند آئی۔ اس نے سوچا کہ اس سے نوکر کے جھوٹ سچ کا پتہ چل جائے گا۔ اس نے کہا، اچھا، کل جب میں کسان کا کھانا لے کر کھیتوں میں جاؤں گی تو اس کے ہاتھ پر کاٹ کر ضرور دیکھوں گی۔ چغل خور کسان کی بیوی سے یہ باتیں کر کے سیدھا کھیتوں کی طرف چل دیا، جہاں کسان اپنے پہلے ہی سے کھیتی باڑی کے کاموں میں لگا ہوا تھا۔ دراصل ان دنوں فصل پک چکی تھی، جس کی وجہ سے کسان 2 روز سے اپنے گھر نہیں گیا تھا۔ اسے رات کو بھی کھیتوں میں ہی رہنا پڑتا تھا۔ چغل خور کسان کے پاس پہنچا اور اس سے بڑی رازدانہ انداز سے کہنے لگا کہ تم ادھر کھیتوں میں کام کرتے پھر رہے ہو اور ادھر تمہاری بیوی پاگل ہو گئی ہے۔ کسان بڑا حیران ہوا۔ اس نے تعجب سے پوچھا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ چغل خور نے اسے یقین دلاتے ہوئے کہا، میں سچ کہہ رہا ہوں، وہ تو پاگل پن میں لوگوں کو کاٹنے کو دوڑتی ہے۔ کسان نے دل میں سوچا کہ نوکر ٹھیک ہی کہہ رہا ہوگا، بھلا اسے اس قسم کے جھوٹ بولنے کی کیا پڑی ہے؟ ہو سکتا ہے میری بیوی واقعی پاگل ہو گئی ہو۔ چغل خور نے جب کسان کوشش و پیچ میں مبتلا دیکھا تو بولا، کوشش و پیچ یعنی سوچ میں پڑے ہوئے کو دیکھا تو اگر تمہیں میری بات پر یقین نہیں تو کل جب وہ کھانا لے کر آئے تو اس وقت دیکھ لینا۔ اس پر کسان کہنے لگا، ہاں یہ ٹھیک ہے، آج رات تو مجھے کھیتوں میں ہی رہنا ہے، کل جب وہ کھانا لے کر آئے گی تو میں تو دیکھ لوں گا۔ چغل خور نے جب یہ جان لیا کہ کسان اس کی باتوں میں آ گیا تو وہاں سے کسان کے سالوں کے پاس چلا گیا اور بولا، یہاں مزے کر رہے ہو اور تمہارا بہنوئی تمہاری بہن کی بے عزتی کرتا ہے۔ کسان کے سالوں نے چغل خور کی یہ بات سنی تو بہت پریشان ہوئے۔ انہوں نے اس سے کہا، مگر ہماری بہن نے تو ہمیں کبھی نہیں بتایا۔ اس پر چغل خور بولا، وہ بیچاری شرم کے مارے تمہیں کچھ نہیں بتاتی، ورنہ کسان کھیتوں میں سب کے سامنے اس کی بے عزتی کرتا ہے، لیکن ہم تمہاری بات پر کیسے یقین کر لیں؟ اس پر چغل خور جلدی بول پڑا کہ اگر تم لوگ یہ سمجھ رہے ہو کہ میں جھوٹ کہہ رہا ہوں تو کل دوپہر کو جب تمہاری بہن کھانا لے کر کھیتوں میں جائے اور اس وقت تم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ کسان کے سالے یہ بات سن کر غصے میں تلملانے لگے، غصے میں آ گئے، بھلا وہ اپنی بہن کی بے عزتی کیسے برداشت کر سکتے تھے۔ انہوں نے چغل خور سے کہا، کل ہم کھیت میں چھپ کر یہ سب
कुछ अपनी आंखों से देखेंगे। चुगलखोर वहाँ से सीधा किसान के भाइयों के पास गया और बोला, बड़े अफसोस की बात है, तुम लोग सब एक माँ के बेटे हो और फिर भी अपने भाई की मदद नहीं कर सकते। किसान के भाइयों ने इससे ताज्जुब से पूछा, क्या हुआ? ये तुम क्या कह रहे हो? हम किसकी मदद नहीं करते? इस पर चुगलखोर ने रूहानुसा यानी रोने वाला मुंह बनाकर जवाब दिया, तुम्हारा भाई सख्त मुसीबत में गिरफ्तार है। इसके साले हर चौथे रोज़ आकर उसे ज़दोकोब करते हैं, उसे धमकाते हैं या उस पर रोब जमाते हैं, और एक तुम हो कि तुम्हें इसकी खबर तक नहीं। किसान के भाई ये सुनकर परेशान हो गए और कहने लगे, मगर हमारे भाई ने तो हमें कुछ नहीं बताया। चुगलखोर बोला, अब वो तुमसे क्या कहे? बेचारा अपनी शराफत की वजह से कुछ नहीं कहता और खामोशी से ये बेइज्जती बर्दाश्त कर लेता है। जवाब में भाई कहने लगे, हमें तो तुम्हारी बात पर यकीन नहीं आ रहा। ये सुनकर चुगलखोर ने कहा, अगर तुम लोगों को मेरी बात का यकीन नहीं तो कल दोपहर को आकर अपनी आंखों से ये सब कुछ देख लेना कि किस तरह किसान के साले उसे मारते हैं। किसान के भाई गुस्से से तिलमिलाने लगे, गुस्से में आगे, बहुत ज़्यादा गुस्से में आगे। उन्होंने, अच्छा, हम कल देख लेंगे कि वो हमारे भाई को किस तरह हाथ लगाते हैं, अभी हम मरे नहीं हैं। इस तरह चुगलखोर सब लोगों से ये बातें कहकर वापस आ गया और अपने कामकाज में इस तरह आकर मसरूफ़ हो गया कि किसी को कानो कान इस बात की खबर तक ना हुई कि वो कहाँ गया था और कहाँ से आया है। दूसरे रोज़ दोपहर को जब किसान की बीवी खाना लेकर खेतों में आई तो किसान ने कनखियों से इसकी तरफ देखा। वो बड़ी एहतियात से इसकी हर हरकत का जायज़ा ले रहा था, क्योंकि इसके दिल में था कि कहीं पागल होने की वजह से वो इसे काट ना खाए। इस दूसरी तरफ किसान की बीवी की ये कोशिश है किसान किसी तरह इसके करीब हो और वो इसे काट कर देख सके कि वो नमकीन है या नहीं। जो ही वो छाछ यानी लस्सी का मटका और रोटियों की चंगेरी यानी बड़ी सारी तिनकों से बनी हुई थाल आगे रख कर बैठी, किसान जल्दी से पीछे हट गया। ये देखकर इसकी बीवी भी रोटियों की चंगेरी आगे बढ़ाने के बहाने कदरे आगे सिरक आई, कदरे आगे आ गई, खिसक कर आ गई। और फिर जो ही किसान ने रोटी पकड़ने के लिए हाथ आगे बढ़ाया, इसने झपट कर इसकी कलाई पकड़ ली और इस पर काटने के लिए मुंह आगे बढ़ाया। किसान उछल कर दूर हट गया। अब तो इसे पक्का यकीन हो गया कि वाकई इसकी बीवी पागल हो गई है और काट खाने को दौड़ती है। किसान को नौकर की कही हुई बात सच मालूम हो रही थी। उधर इसकी बीवी ने जब ये देखा कि किसान इसे हाथ पर काटने नहीं दे रहा तो इसे भी यकीन हो गया कि किसान वाकई बूढ़ी हो गया है और नौकर ठीक कह रहा था। इसने एक बार फिर आगे बढ़कर किसान की कलाई पकड़ने की कोशिश की। ये देखकर किसान ने आओ देखा न ताओ बहुत जल्द और बीवी को पूरी तरह डांटना शुरू कर दिया। यूं ही इसने बीवी की बेइज्जती शुरू की। करीब ही खेत में छुपे किसान के साले बाहर निकल आए। इनके सामने इनकी बहन की बेइज्जती हो रही थी। वो सारे के सारे ललकारते हुए यानी ऊंची आवाज़ में बोलते हुए आगे बढ़े और किसान पर टूट पड़े। आज देखते हैं तुम किस तरह हमारी बहन की बेइज्जती करते हो। इनका आगे बढ़ना था कि दूसरे खेत में छुपे हुए किसान के भाइयों ने देखा कि वाकई नौकर ने इन्हें सही इत्तला दी थी। उन्होंने जवाब में किसान के सालों को ललकारा, ऊंची आवाज़ में बोले, आज देखते हैं तुम हमारे भाई को किस तरह मारते हुए। इसके बाद वो सब एक दूसरे पर पिल पड़े यानी एक दूसरे के साथ लड़ने लग पड़े। वो हंगामा हुआ कि इर्द गिर्द के खेतों से काम करने वाले दूसरे लोग भाग कर आए।
उन्होंने बीच बचाव करा के यानी बीच बचाव करा के सुलह करा के उनको छुड़ा के इन्हें एक दूसरे से अलग किया। फिर जब इन सब का गुस्सा कदरे कम हुआ तो इनसे लोगों ने पूछा, तुम लोग इस तरह क्यों लड़ रहे थे? इस पर सब ने अपनी अपनी बात को यूं नौकर हमारे पास आया था उसने ये बताया था। इस तरह जब सब ने अपनी बात बता चुके तो पता चला कि ये सब तो चुगलखोर का किया धरा था, उसी ने सब कुछ किया था। अब वो सारे मिलकर चुगलखोर की तलाश में निकल पड़े, लेकिन इस वक्त तक चुगलखोर गांव छोड़कर कहीं और जा चुका था। कहते हैं वो दिन आज का दिन चुगलखोर का कहीं पता ना चल सका। यही वजह है कि आज भी कोई चुगलखोर ये नहीं मानता कि वो चुगलखोर है। दरअसल इसे इस बात का डर है कि अगर उसने ये बात तस्लीम कर ली तो वो चुगलखोर है तो किसान, इसके साले और इसके भाई उसे मारेंगे। इसलिए हर चुगलखोर कहने पर नाराज़ हो जाता है। अच्छा, इससे हमने क्या सीखा बच्चों कि चुगली एक नहायत बुरी आदत है और हमें ऐसी बुरी आदत से हमेशा दूर रहना चाहिए। जब कोई शख्स इन्हें कोई बात बताए तो इस पर अंधाधुंध यकीन कर लेने की बजाय पहले इस बात की तस्दीक और तहकीक कर लेनी चाहिए कि पहले हमें पूछ लेना चाहिए कि आया जिसकी वो बात कर रहा है उसके पास जाकर हमने ये पूछ लेना चाहिए कि आया ये बात सही है। आदत खा अच्छी हो या बुरी हो, बुरी अगर पुख्ता हो जाए तो इनसे जान छुड़ाना इंसान के अपने भी बस में नहीं रहता। इसलिए हमें चाहिए कि हमेशा अपने किरदार यानी अपनी आदत और रवैयों वगैरह पर खुद कड़ी नज़र रखें और जो ही अपने अंदर किसी बुरी आदत या रवैये को बेनपता देखें तो फ़ौरन उससे पीछा छुड़ाने की कोशिश करें। ये पक्की आदत जो हमारे में जो भी कोई ऐसी आदत है अगर उसको हम अपने अंदर पक्का होते हुए देखें तो फिर उससे पीछा छुड़ाने की कोशिश करें ताकि कल को वो आदत कहीं हमारी फ़ितरत या शख्सियत का लाज़मी जुज़्व बनकर हमारे लिए और हमारे इर्द-गिर्द के लोगों के लिए मुहलिक ना बन जाए। यानी हमारी फ़ितरत हमारी शख्सियत में वो रच बस ना जाए और उसका हिस्सा बन जाए और वो हमारे लिए भी नुकसानदेह और दूसरे लोगों के लिए भी नुकसानदेह हो। इज़ाफ़ी सवालात। अब हम इज़ाफ़ी सवालात के जवाब देते हैं। चुगलखोर को कोई क्यों मुँह नहीं लगाता था? जवाब है कि गांव के तमाम लोग चुगलखोर की चुगली के बारे में जानते थे, इसी वजह से उसे कोई मुँह नहीं लगाता था। अगला सवाल है, किसान ने चुगलखोर से क्या सवाल किया? किसान ने चुगलखोर से सवाल किया कि अगर मैं तुम्हें अपने पास मुलाजिम रख लूँ तो तुम क्या तनख्वाह लोगे? फिर सवाल नंबर 3 है कि किसान ने क्या सोच समझ कर चुगलखोर को मुलाजमत दी? फिर ये जवाब है कि किसान ने सोचा कि मुफ्त का नौकर मिल रहा है, खाली रोटी कपड़े में क्या बुरा है? अगर 6 माह बाद मेरी एक चुगली खाएगा तो मेरा क्या बिगाड़ेगा? मेरे कौन से कोई राज हैं जो ज़ाहिर हो जाएंगे? इसलिए किसान ने चुगलखोर को मुलाजमत दे दी। अब सवाल नंबर 4 है कि चुगलखोर ने किसान के सामने क्या शर्त रखी? जवाब है कि चुगलखोर ने किसान के सामने ये शर्त रखी पर 6 माह बाद उसकी एक चुगली खाने की शर्त रखी। अच्छा, फिर सवाल नंबर 5 है, किसान क्यों कनखनियों से बीवी को देख रहा था? जवाब है कि किसान कनखनियों से
اپنی بیوی کو اس لیے دیکھ رہا تھا کیونکہ اس کے دل میں ڈر تھا کہ پاگل ہونے کی وجہ سے اس کی بیوی اسے کاٹ نہ لے۔ اچھا، پھر اس کے بعد ہے کہ سوال نمبر 6 ہے کہ کسان کے خاندان میں کس نے بیچ بچاؤ کروایا؟ ارد گرد کے کھیت میں کام کرنے والوں نے کسان کے خاندان میں بیچ بچاؤ کروایا۔ 8 کلاس، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ امید ہے کہ آپ کو یہ میرا لیسن پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اچھا سا کمنٹ کریں۔ میرا پورا لیسن دیکھنے کے بعد میرا لیسن جو ہے وہ پورا دیکھا کریں تاکہ میرا واچ ٹائم کمپلیٹ ہو سکے۔ اور جن بچوں نے مجھے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کسی کی چغلی نہ کریں۔ یہ جو آپ نے لیسن پڑھا ہے اس کو دیکھتے ہوئے آپ کسی کی بھی چغلی، کسی کی بات دوسرے سے کرنے سے منع ہوں اور باز رہیں، نہ کریں، کیونکہ یہ بہت بری عادت ہے۔ اچھا، اللہ حافظ۔